अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कुर्बान बलूच। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान पर नाकाम कातिलाना हमला हुआ है। सेनेटर फैसल जावेद के साथ उसके 9 रहनुमा और कारकुन जख्मी हुए हैं। इतलात ये है कि एक कारकुन शहीद हो गया है। फौरी तौर पर एक मुबैना मुल्ज़म मंजर पे आ गया है जिन्होंने इकबाली बयान दिया है, लेकिन तहरीक इंसाफ ने मुबैना मुल्ज़िम का इकबाली बयान रद्द कर दिया है और कहा है कि इमरान खान पर हमला पाकिस्तान पर हमला है, इसकी तहकीकात होनी चाहिए और शक उन लोगों पर है जिन्होंने इमरान खान को धमकियां दी। आज शाम को तकरीबन आजादी मार्च के 8वें रोज इमरान खान गुजरांवाला से इस्लामाबाद की तरफ बढ़ रहे थे कि कंटेनर पर फायरिंग हुई है, जिससे इमरान खान की दाएं टांग पर गोली लगी है और सेनेटर फैसल जावेद जख्मी हुए हैं, आमन चट्ठा जख्मी हुए हैं और उसके साथ साथ 12 से 13 कारकुन जख्मी हुए हैं, जिनमें एक बच्चा भी शामिल है। इस फायरिंग की मुख्तलिफ फुटेजेस और वीडियो सामने आई हैं। आप ये एक फुटेज देख सकते हैं जिसमें मुल्जिम के हाथ में पिस्टल है और तहरीक इंसाफ का एक कारकुन उसको रोक रहा है। दूसरी ये एक मुख्तसर वीडियो है, पंजाब पुलिस ने जारी किया है, जिसमें मुबैना मुल्जिम इकबाली बयान दे रहा है। तो पहले इकबाली बयान सुने, उसके बाद हम इसका तज्जिया करने की कोशिश करेंगे। अच्छा, ये बताओ कि ये तुमने काम क्यों किया है? अस्सलाम वालेकुम। हाँ, ये सर मैंने इसलिए किया है कि ये लोगों को गुमराह कर रहा था इमरान खान, और मुझसे ये चीज़ देखी नहीं गई और मैंने इसको मार दिया। मारने की कोशिश की, पूरी मारने की कोशिश की कि मैं इसको मारूं, सिर्फ और सिर्फ इमरान खान को और किसी को नहीं। ये तुमने क्यों ये सोचा? ये मैंने सोचा उधर अजान हो रही है, उधर डेक लगा के शोर कर, नहीं, ये तुमने अचानक को सोच के मेरे जमीर में ये चीज अच्छा नहीं माना। अचानक फैसले किए या पहले? अचानक फैसला किया, दिन से, सुबह से, जिस दिन का ये लाहौर से चला है उस दिन से मैंने ये साजिश ये सोची, जिस दिन से लाहौर से चला कि मैंने इसको छोड़ना है। नहीं, तुम्हारे पीछे कौन है जिसने ये सारा? मेरे पीछे कोई नहीं है, मैं अल्हम्दुलिल्लाह। तुम्हारे साथ कितने लोग थे? कोई भी नहीं है, अकेला। जब तुम घर से आए हो तो कौन था तुम्हारे साथ? अकेला था, बाइक अपनी पे आया हूँ, अपनी बाइक। बाइक कहाँ है तुम्हारी? बाइक मैंने मामू की दुकान पे खड़ी कर दी थी। मामू की दुकान पे खड़ी कर दी शॉप। मामू तुम्हारा क्या करते हैं? वो मोटरसाइकिल की दुकान है शॉप। मुल्जिम का इकबाली बयान सुन लिया। मुल्जिम ये है या इसके पीछे बहुत सारे मुल्जिम हैं, क्योंकि कुछ लम्हों में फायरिंग होती है, इमरान खान समेत 12 से 13 लोग जख्मी होते हैं। तो सवाल ये उठता है कि क्या एक पिस्टल से फायरिंग के नतीजे में चंद लम्हों में इतने लोग जख्मी हो सकते हैं? दूसरा सवाल यह है कि पुलिस ने जिस मुबैना मुल्जिम को पकड़ा है वो इकबाली बयान दे रहा है कि इस वाक़े के पीछे मैं हूं, मैंने इमरान खान पर फायरिंग की, मैं इमरान खान को कत्ल करना चाहता था क्योंकि वो लोगों को वर्गला रहा था, तो ये सारा फैसला मेरा है। हमारी पुलिस पाकिस्तान के किसी भी हिस्से की पुलिस हो, वो इतनी इफिशिएंट हो गई हो। और दूसरी बात यह है, एक शख्स लाहौर से चलता है पिस्टल उठाकर, वो गुजरांवाला पहुंचता है और उसके बाद इमरान खान के आजादी मार्च में शरीक हो जाता है। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म और उनके सीनियर रहनुमाओं पर डायरेक्ट फायरिंग करता है।
اس کے بعد پولیس کے سامنے وہ بالکل ریلیکس ہے، اسے کوئی پشیمانی نہیں ہے اور کوئی پریشانی نہیں ہے۔ تحریک انصاف کے رہنماؤں نے قرار دیا ہے کہ یہ حملہ پاکستان پر حملہ ہوا ہے۔ یقینی طور پر کسی بھی سیاسی رہنما پر، کارکن پر تشدد، حملہ، قاتلانہ حملہ، فائرنگ قابل مذمت ہے۔ وہ پاکستان پر حملہ تصور ہونا چاہیے۔ تحریک انصاف کے رہنماؤں نے پولیس کے اس عمل کو رد کیا ہے۔ شہباز گل کہتے ہیں کہ جس شخص سے اقبالی بیان لیا گیا اس کو رد کرتے ہیں۔ یہ ممکن نہیں ہے کہ ایک شخص اتنے لوگوں پر، سینئر رہنماؤں پر فائرنگ کرے اور اس کے بعد پولیس اس کو پکڑے، 2 تھپڑ مارے اور وہ اقبالی بیان دیتے۔ حماد اظہر کہتے ہیں کہ لوگ بے وقوف نہیں ہیں۔ یہ ممکن نہیں ہے کہ پولیس نے مبینہ ملزم کو فوری طور پر گرفتار کیا ہو اور 2 تھپڑ کھانے کے بعد اس ملزم نے اقبالی بیان دیا ہو۔ اسی طرح اسد عمر اور تحریک انصاف کے باقی رہنماؤں کے بیانات آ گئے، شیری مزاری کا بیان آ گیا۔ اگر ان کے بیانات کا جائزہ لیا جائے تو انڈائریکٹلی، بدقسمتی سے، وہ اس حملے کا الزام حکمران جماعت نون لیگ، خاص کر وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ پر لگاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اور وہ یہ پیغام بھی دے رہے ہیں کہ جن لوگوں نے عمران خان کو، تحریک انصاف کے رہنماؤں کو دھمکیاں دی تھی اس حملے میں، وہی ملوث ہے۔ شہید بینظیر بھٹو کی شہادت کے بعد پاکستان کی تاریخ میں کسی بھی قومی نوعیت کی سیاسی رہنما پر یہ دوسرا حملہ ہے۔ عمران خان اس حملے میں زخمی ہوئے ہیں۔ اس وقت وہ شوکت خانم لاہور میں داخل ہیں، اس کو آپریٹ کیا جا رہا ہے۔ اسی طرح سینیٹر فیصل جاوید، احمد چٹھا اور کچھ باقی رہنما اور کارکن زخمی ہیں، اور ایک کارکن شہید ہو گیا ہے۔ اس واقعے کے بعد، اس سانحے کے بعد سیاسی صورتحال مزید کشیدہ ہو گئی ہے۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ موجودہ حالات کو سنبھالنے کے لیے وفاقی حکومت، ریاستی ادارے، تحریک انصاف کے رہنما مل بیٹھ کر کیا حل نکالتے ہیں، اور یہ حل ملک کے لیے، قوم کے لیے کیا پیغام لے کے آتا ہے، جس کی شدید ضرورت ہے۔ ورنہ جو کشیدہ صورتحال پیدا ہوئی ہے اس کو سنبھالنا سب کے لیے انتہائی مشکل ہو جائے گا، اور حالات کا تقاضا یہ ہے کہ شہید صحافی ارشد شریف کے سامنے اور عمران خان اور اس کے رہنماؤں پر حملے کی تحقیقات اعلیٰ سطحی طور پر کرائی جائے، اور جو بھی فائنڈز ہوں قوم کے سامنے لائی جائے، تاکہ ملک پر منڈلاتے ہوئے کالے بادل چھٹ جائیں۔ اگر ہمارا یہ ولاگ آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اپنا فیڈ بیک دیجیے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔